सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आज की ताज़ा खबर, मैं हूं आपके साथ शाइस्ता शहजाद। नाज़रीन, आज प्रोग्राम में हम बात करेंगे जो अब तक की इलेक्शन कमीशन के हवाले से डेवलपमेंट सामने आई है। इंतखाबी फहरिस्तों के हवाले से जो काम आज से 15 दिन बाद होना था, उसे आज 15 दिन पहले मुकम्मल कर लिया गया है। दूसरी जानिब ये भी बता दिया गया है कि पोलिंग स्टेशंस कितने होंगे मुल्क भर में और कितने पोलिंग स्टेशंस उन मजमूई तौर पर पोलिंग स्टेशंस में से बहुत ही हसास करार दिए गए हैं। मुल्क की सियासी सूरत हाल और इसके साथ साथ अमन व अमान की सूरत हाल इलेक्शन कंडक्शन के हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सारी चीज़ें जहाँ पर हो रही हैं, उसे सारे सिनेरियो में हम देख रहे हैं कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हवाले से भी पंजाब की जानिब से आवाज़ें उठ रही हैं कि ये उतनी फाल नहीं है, इस पर उस तरह से अमल किया नहीं जा सकता। क्या टेक्निकल वजूहात हो सकती हैं कि उसे इम्प्लीमेंट नहीं किया जा सकता आइंदा होने वाले इंतखाबात में? इन सारी चीज़ों पर बात करेंगे। मैं अपने तारुफ करवा देती हूँ। सबसे पहले हमें ज्वाइन करेंगे सैयद मुजम्मिल शाह, तज्जियाकार हैं। इसके साथ साथ हमें ज्वाइन करेंगे साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन कमर दिलशाद साहब, और इसके साथ साथ सदर पिलडेट अहमद बिलाल भी हमारे साथ होंगे। वेलकम टू द शो। हम अपने सारे मेहमानों को वेलकम कहते हैं, लेकिन सबसे पहले हम बात करते हैं इलेक्शन कमीशन के हवाले से जो सारी चीज़ें सामने आ रही हैं अब तक की बड़ी डेवलपमेंट कुंवर साहब से। थैंक यू सो मच कुंवर साहब आपके वक्त का। अभी हम देख रहे हैं कि जो इंतखाबी फहरिस्तें तैयार होनी थी, बड़ा रैपिड तरीके से काम उस पर हो गया, जो कि अच्छी बात भी है, क्योंकि सारी सियासी जमातों का एक ही नारा था कि जल्द अज जल्द आम इंतखाबात में जाएं। अब आपको लग रहा है कि जनवरी की जो डेट दी थी एंड ऑफ जनवरी की, वो बड़ी इंपॉर्टेंट हो गई है, या अभी भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो इलेक्शन में ताखीर का सबब बन सकती हैं? सर, असूली तौर पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है बड़ा मुतर्रफ हो चुका है। जब से उन्होंने ये कहा है कि हम इंतखाबात जो है जनवरी के आखिरी हफ्ते में करवा देंगे जी, तो उसके फौरन बाद जो ज़ाहिर है कि उन्होंने हल्का बंदियों का एक गैर हतमी नतीजा जारी कर दिया है, नोटिफिकेशन। उस पर लोगों के एतराज़ात शिकायतें हैं वो भी देख लेंगे, और उस पर इलेक्शन कमीशन ने 1 महीने के अंदर अंदर उनकी शिकायत का भी अजाला करना है, फैसला करना है जी। इसके साथ ये सारा मामला जो है ये 30 अक्टूबर तक मुकम्मल हो जाएगा। ठीक। और 30 अक्टूबर के बाद फिर इसको एक हातमी है ये इलेक्शन पाकिस्तान जो है वो जारी कर देगा। हल्का बंदी खत्म हो गई। हल्का बंदी खत्म होने के बाद इसके साथ साथ इलेक्शन पाकिस्तान ने बड़ा अहम फैसला किया कल, और उन्होंने कोई इलेक्शन रूल में जो है वो 18 तरमीम की है। वो जो 18 तरमीम को अगर आप गहरी नजर से देखें, मुकम्मल उसको एक लाइन पढ़ें, तो वो बदनवानी और बदनज़मी और जो करप्ट प्रैक्टिस के तमाम रास्ते बंद कर दिए हैं वो 18 जो है इलेक्शन तरामीम की रोशनी में। उसमें तो ये कहा गया है कि जो कागजात नामजदगी जो उम्मीदवार दाखिल कराएगा तो उसको मनी ट्रेल भी देनी पड़ेगी कि ये इलेक्शन एक्सपेंसेस कहाँ से आ रहे हैं, कौन इसके आपके पास कौन से ज़राए वसाइल हैं, तो कौन आदमी बताएगा कि ज़राए वसाइल मेरे कौन से हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा इन्होंने कदम उठाया है। तीसरा उन्होंने ये कदम उठाया कि जो भी हालात के मुताबिक जब इलेक्शन हो रहे होंगे तो बाकायदा उसको रिजल्ट जो है उसको एट द स्पॉट दे दिया जाएगा। रिटर्निंग ऑफिसर जो है उसको फौरी तौर पर जो है उसको इलेक्शन एजेंट को या उम्मीदवार को रिजल्ट पेश कर देगा। ये बड़े अच्छे तरमीम 18 तरमीम उन्होंने की हैं, वो भी बड़ा अच्छा उन्होंने फैसला किया। तीसरा जो बड़ा अहम कदम कल इलेक्शन कमीशन ने उठाया, जिस पर लोगों को अब अभाव नहीं होना चाहिए, पब्लिक को महसूस होना चाहिए कि इलेक्शन कमीशन जाग उठा है। उन्होंने कल ये बताया कि 90,000 पोलिंग स्टेशन होंगे, और 90,000 पोलिंग स्टेशन की तमाम बिल्डिंगें जो है वो भी उन्होंने मुआयना कर लिया है, इंस्पेक्शन कर लिया है, और 10 लाख का जो स्टाफ है वो भी इलेक्शन कमीशन के पास चारों सूबाई हुकूमतों ने अपनी लिस्टें भिजवा दी हैं। तो ये बड़ी बड़ी अहम चीजें होती है। बाकी हल्का बंदियां में जो अभी इसका गौर हमने नहीं किया कि इसमें क्या उन्होंने क्या तब्दीलियां की हैं, लेकिन बड़ा ये गैर हतमी जो आगे है हल्का बंदी, इस पर किसी को एतराजात हो तो वो जमा करवा दें इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान में। तो लेकिन इलेक्शन कमीशन तो जा रहा है इंतखाबात की तरफ, लेकिन सियासी जमातें हैं वो उन्होंने इस पर तैयारी नहीं की। सियासी जमातों का फर्ज बनता है कि अपने पार्टी की जो टिकट देना है पार्लिमानी बोर्ड बनाए, और बाद जिस पार्टी ने अभी इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं करवाए तो इंट्रा पार्टी इलेक्शन भी करवा लें 15 दिन पहले, ताकि इनको सिग्नल दे दिया जाए। तो ये सारी चीजें जो है अब तो सारा बाल जो है वो सियासी जमातों की कोर्ट में डाल दिया इलेक्शन कमीशन ने। वो अपना करें, कानून मिट्टी करें, बाकी
सियासतदान मुल्क से आ रहे हैं जा रहे हैं, वो तो ठीक है, वो तो उनका राइट बनता है। सियासी जो जमहूरी तौर पर चाहे रैली निकालें, जुलूस निकालें, जो निकालें, उस पर तो सबको इजाजत है। लेकिन मसला ये है कि अफजल सियासी जमात से मुख्तलिफ होने, ये अब हम पैदा करना है कि इलेक्शन नहीं होने, इलेक्शन होंगे नहीं होंगे। ठीक है, कंवर साहब फरमा रहे हैं कि अब इलेक्शन कमीशन क्योंकि अपनी तैयारियों का रिजल्ट्स भी हमें दे रहे हैं, नजर भी आ रहे हैं, तो अब सारा का सारा जो मामला है वो सियासी जमातों के ऊपर है कि वो अब अपनी इंतखाबी मुहिम को किस तरह से आगे लेकर चलते हैं। मुजम्मिल, आपकी तरफ आना चाहूंगी, जिस तरह से आप गुफ्तगू भी सुन रहे हैं, अब जो वोटर लिस्टें जो अभी तक दी है ना इलेक्शन कमीशन ने, उसके मुताबिक तकरीबन 2 करोड़ से जायद वोटर्स में इजाफा हुआ है जो अभी तक शेयर की गई है डिटेल्स। 2018 के इंतखाबात का अगर हम रेफरेंस ले लेते हैं तो आप क्या समझते हैं कि अभी वोटर टर्नआउट भी, इस सारे सिनेरियो को माइंड में रखते हुए आप जवाब दीजिएगा कि वोटर टर्नआउट भी अभी ज़्यादा होगा? आप क्या समझते हैं, लोग ज़्यादा निकलेंगे? ये सारा मामला 2018 के इलेक्शन से अगर हम इसको कंपैरिजन में लेकर आते हैं तो आपको किस जानिब जाता हुआ दिखाई दे रहा है मुजम्मिल? देखें, इसमें बेशक आपने बताया कि मजीद वोटर्स का इजाफा हुआ है, लेकिन इलेक्शन के डायनामिक्स जो हैं वो पॉलिटिकल पार्टीज को देखकर चलते हैं, नंबर ऑफ वोटर्स को नहीं। वो इसीलिए कि अगर फेवरेबल कैंडिडेट मैदान में नहीं है तो फिर तारीख में ऐसे इलेक्शंस की बहुत सी मिसालें इस मुल्क के अंदर मिलती हैं जहां पे पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन कम हो जाती है बढ़ने की बजाय। तो इस मर्तबा अगर पंजाब के अंदर, जहां पर बेसिक वॉरफेयर तो पंजाब की है ना, आपको पता है, सिंध के अंदर किसी हद तक पीपल्स पार्टी की बेसिस स्ट्रांग दिखाई देती हैं, बलूचिस्तान में बाप पार्टी सुना अलायंस करने जा रही है नून लीग के साथ, और इसके अलावा केपी के अंदर भी आपको पता है कि पिछले 3 टेन्योर्स तकरीबन 2 टेन्योर्स जो हैं वो पीटीआई के पास रहे हैं। तो पंजाब, अपर पंजाब यानी कि लाहौर से साहिवाल तक की से, जिसके लिए पूरे मुल्क को सबोटाज किया हुआ है इन पार्टीज ने, और इसके अंदर अगर देखा जाए तो अगर मौजू उम्मीदवार नहीं होते मैदान के अंदर, लेट्स से कि तहरीक इंसाफ की लीडरशिप अगर जेल के अंदर है और -1 की लोग बात करते हैं, मैं तो कहता हूँ -2 होगा। उसकी वजह यह है कि शाह महमूद साहब भी इलेक्शन लड़ने की पोजीशन में नहीं होंगे, ना ही चेयरमैन तहरीक इंसाफ होंगे। तो ऐसी क़यादत की एब्सेंस में एक बड़ी पार्टी की लीडरशिप जेल की सलाखों के पीछे है। मुझे ये लगता है कि ये सब कुछ देख के जो पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन है वो कम होने जा रही है बढ़ने की बजाय, और टर्न आउट जो है वो मुझे लगता है लास्ट इलेक्शन से एटलीस्ट बाय द परसेंटेज शायद कम हो जाए। और दूसरी बात ये कि इलेक्शन कमीशन की तरफ से जो हफ्ते का ऐलान किया गया है कि आखिरी हफ्ता जनवरी का उसमें इलेक्शन हो सकता है, ये स्पेसिफिक डेट तो नहीं है, जो है वो अब तक हमारे सामने नहीं आया, और उसका अब मुझे नहीं मालूम कि क्या रीजन है कि वो स्पेसिफाई करने से इज्तनाब कर रहे हैं। लेकिन ये कहना कि इलेक्शन बिल्कुल नहीं हो रहे, ये भी गलत है। ये कहना कि एक मखसूस तारीख पे हो रहे हैं, इसकी भी क्लैरिटी मौजूद नहीं है। तो लगता यही है कि हो सकता है 1-2 अटेम्प्ट सुप्रीम कोर्ट के थ्रू या और जगहों पे लोग करने की कोशिश करें कि इसको डिले मजीद हासिल कर लिया जाए, लेकिन शायद वो बेसूद साबित हों। असल मसला यह है कि अगर फेवरेबल कैंडिडेट्स मैदान में नहीं होते और हल्के सियासत मुतासिर होती है, मियां नवाज शरीफ साहब भी वैसे तो कहा जा रहा है कि आ रहे हैं, अगर नहीं आते तो उस सूरत हाल में एक हंग पार्लियामेंट की सिचुएशन बनेगी, यानी कि जो वोट है वो डिसइंटीग्रेट हो जाएगा छोटे नंबर्स के अंदर, और 2/3 अक्सरियत की कोई बड़ी पार्टी इमर्ज करती है, एटलीस्ट मुझे दिखाई नहीं दे रही। ना ही सिस्टम ये चाहता है इस वक्त कि एक ऐसी बड़ी पार्टी इमर्ज कर दे जो कि डोमिनेट कर दे पूरे सिस्टम को। तो वो एक्सपीरियंस जो है वो बुरा रहा है, और इसीलिए मुझे तो एक हंग पार्लियामेंट दिखाई देती है जिसमें एक कौमी हुकूमत की एक शक्ल होगी और हर पार्टी का थोड़ा बहुत मैंडेट होगा, पावर शेयरिंग फार्मूला चलेगा, और एक कमजोर सेंट्रल गवर्नमेंट आएगी जो कि बाकी इत्तेहादियों पे बेस करेगी कि उनका असेंट मिलता है या नहीं मिलता, जो कि पाकिस्तान के लिए एक अच्छी चीज नहीं है। उसकी वजह यह है कि हमें इस दौर में मुआशी फैसले जो है वो मुश्किल लेने पड़ेंगे और हमें पावर कंसोलिडेट करनी थी। लेकिन अगर कोई ऐसी पार्टी इक़्तिदार में आती है जो कि इत्तेहादियों के ऊपर इतनी डिपेंडेंट हो कि उनकी मर्जी के बगैर कोई फैसला ना कर पाए, तो इसका फायदा नुकसान होगा मुझे लगता है। बिल्कुल, लेकिन अभी हमें एक सिंगल आउट पार्टी जो है रूल करती हुई नजर नहीं आ रही। मुजम्मिल यही कह रहे हैं। अभी हम अहमद बिलाल साहब को भी शामिल गुफ्तगू करते हैं। थैंक यू सो मच सर आपका। सर, अभी हम जिस तरह से बात कर रहे हैं कि मुख्तलिफ सियासी जमातों का जो अभी किरदार नजर आ रहा है, पीपल्स पार्टी या फिर जितनी भी बड़ी सियासी जमातें हैं, तहरीक इंसाफ की भी बात अगर हम कर लेते हैं तो उनका यही कहना है कि लेवल प्लेइंग फील्ड हमें नहीं मिल रही। तो सियासी तौर पर इक्वालिटी की वो जो डिमांड कर रहे हैं वो उनको नज़र नहीं आ रही और मिलती हुई दिखाई भी नहीं दे रही है। सच नियर फ्यूचर की भी बात कर लेते हैं अगर हम, तो आप ये क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये मुतालबा जो है नताइज के बाद भी क्या जो सियासी इंजीनियरिंग का एक तासुर होता है उसको जन्म देगा? इंतखाबात का जो रिजल्ट है उसके ऊपर भी ये कहीं ना कहीं इम्पैक्ट इसका होता हुआ नजर आ रहा है आपको अहमद साहब? देखिए, ये कोई अजीब बात नहीं है कि हर इलेक्शन से पहले
ایک جماعت یا دوسری جماعت لیول پلینگ فیلڈ نہ ہونے کی شکایت کرتی ہے. 2018 سے پہلے پی ایم ایل این کے ساتھ زیادتیاں بھی ہوئی تھی اور انہوں نے شکایات بھی کی تھی، یہ لوگوں کو نظر بھی آتی تھی. اب اس دفعہ یہ شکایات کا زیادہ میرے خیال میں جسٹیفیکیشن تو پی ٹی آئی کا ہے کہ اس کے چیئرمین جو ہیں وہ بھی جیل میں ہیں اور اس کے بہت سے دوسرے رہنما بھی جیل میں ہیں. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس شکایت کی اتنی زیادہ جسٹیفیکیشن نہیں ہے، کیونکہ ان کی اپنی مرضی کی اور اپنی اتفاق رائے سے جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ بنی سندھ میں وہی اس وقت اقتدار میں ہے، اور فیڈرل لیول پہ بھی کسی حد تک تو ان کا مشورہ شامل تھا. لیکن پھر بھی اگر انہیں شکایت ہے تو الیکشن کمیشن کے سامنے لانی چاہیے، اور یہ شکایات الیکشن سے پہلے اگر آئیں گی تو اس کا مطلب ہے کہ الیکشن کی کریڈیبلٹی رائٹ سر، اس کو پھر بعد میں بھی یہ کہیں نہ کہیں ہمیں نظر آئے گا. لیکن آپ یہ بتائے گا کہ ابھی جو ملک کی سیاسی صورتحال بھی ہے، امن و امان کی سچویشن بھی ہے، ابھی ہم نے دیکھا ہے کہ کتنے جو پولنگ اسٹیشن بنے ہیں اس میں جو ہاف نمبر آف پولنگ اسٹیشن ہے وہ جو ہیں سینسیٹیو قرار دیے گئے ہیں. تو اب آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ عام انتخابات میں آگے جا کر کس طرح کے چیلنجز ہو سکتے ہیں پولیٹیکل پارٹیز کو یا پھر عوام کو اپنا ووٹ کاسٹ کرنے کے حوالے سے؟ انتخابات میں سب سے بڑی بات تو یہی ہے کہ یہ وقت بھی بتا دیا ہے کہ اب اگر جنوری کا آخری ہفتے کی اعلان کر دیا الیکشن کمیشن نے تو اسی ٹائم فریم میں ہو جانا چاہیے الیکشن، اس سے آگے کسی بھی صورت میں نہ جائے. یہ پہلا بڑا چیلنج ہے. اگرچہ 90 روز میں ہونے چاہیے تھے لیکن اب وہ 90 روز میں تو نہیں ہوتے نظر آ رہے کیونکہ وقت ہی گزر گیا ہے. تو اب یہ جو ڈیٹ اناؤنس کی ہے اسی کے اوپر. دوسرا چیلنج یہ ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہمارے ہاں پرفیکٹلی تو شاید کبھی بھی نہ ہوئے ہوں. نسبتاً بہتر الیکشن ہوئے ہیں 2013 میں، 1970 میں. تو جتنے بھی بہتر ہو سکتے ہیں الیکشن وہ کروائے جانے چاہیے تاکہ اتنے تو فری اینڈ فیئر ہوں کہ لوگ اس کو جنرلی ایکسیپٹ کریں اس کے نتائج کو. اگر 1977 کی طرح لوگوں کی بڑی تعداد نے اسے ایکسیپٹ نہ کیا تو پھر وہ بحران کا باعث بنیں گے. اس لیے فری اینڈ فیئر الیکشن کرانے کی کوشش ہونی چاہیے. دوسرا کام یہی ہے. اور تیسرا یہ ہے کہ پھر حکومت جو بنے وہ جتنی مستحکم حکومت بن سکتی ہو کم سے کم سیاسی پارٹیوں کے اتحاد کے ساتھ تو ویسی حکومت بنے. یہ 3 تو ابتدائی چیلنجز ہیں اور اس کے اندر بھی انٹرفیرنس نہ ہو کسی ایکسٹرنل پارٹی. بالکل ٹھیک. اور چوتھی بات یہ ہے کہ پھر جو بھی حکومت بن جائے اس کو پھر موقع دیا جائے وہ کام کریں اور اس کے مطابق پھر وہ اپنا ایجنڈا اور یہی ضروری ہے ملک کے لیے آئندہ آنے والے وقت میں بھی. احمد صاحب ہمارے ساتھ ہی رہ گیا. قمر صاحب آپ سے جو میں ای وی ایم کی بات کری تھی اور آپ پہلے بھی ذکر کر رہے تھے کہ کچھ ترامیم کی گئی ہیں الیکشن رولز کے اندر. پنجاب حکومت نے بھی یہ منظوری دے دی ہے کہ وہ ای وی ایم کا جو منصوبہ ہے وہ قابل عمل نہیں ہے، یہ وقت کا ضیاع ہے. آپ بڑے اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں ان معاملات کو اور آپ سے پہلے بھی گفتگو ہوئی تھی ای وی ایم کے حوالے سے. کیا آپ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں؟ اتفاق تو میں اس لیے کرتا ہوں کہ میں نے خود بریفنگ دی تھی ایز اے منسٹر فار لینڈ پارلیمانی افیئرز. جی تو کل کابینہ میں یہ میری بریفنگ تھی جس پر انہوں نے مجھ سے بریفنگ لی تھی. تو میں نے کہا تھا جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین چونکہ وفاقی سطح پر الیکشن کمیشن کو جو ہے وہ اس کو مسترد کر چکا ہے اور پارلیمنٹ نے الیکشن ایکٹ 103 میں ترمیم کر کے وفاق میں جو الیکشن ہونے ہیں اس کو بھی انہوں نے اس کو ختم کر دیا ہے. تو یہ لوکل گورنمنٹ کے لیے جو تھا یہ الیکشن کمیشن بار بار بزدار حکومت کو بھی خط لکھتا رہا اور پرویز الہی کو بھی خط لکھتا رہا کہ جناب آپ نے جو پنجاب لوکل گورنمنٹ ایکٹ بنایا ہے الیکشن ایکٹ اس میں ترمیم کرے کیونکہ یہ تو وفاق کی سطح پر ختم ہو چکا ہے. اور الیکشن کمیشن بھی جو ہے اس کے بارے میں بار بار لکھ چکا تھا کہ یہ ناقابل عمل منصوبہ ہے اور اس میں جو ہے شفافیت نظر نہیں آتی. اس میں ٹیمپرنگ بڑے میں ہے، سافٹ ویئر بھی تبدیل ہو سکتا ہے. یہ تو الیکشن کمیشن نے بڑا سٹینڈ لیا تھا عمران خان کے زمانے میں اور بعد میں یہ جو گورنمنٹ آئی تھی تحریک عدم اعتماد کے بعد تو انہوں نے بھی اس میں ترمیم کر کے یہ ختم کر دیا تھا الیکشن ایکٹ سے. تو انہوں نے بار بار لکھا تھا کہ صوبائی حکومت کا جو مقامی حکومت کا جو
انہوں نے لوکل باڈی الیکشن ایکٹ بنایا ہے 2022. رائٹ سر، بالکل ٹھیک ہے. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی بریفنگ تھی. اب مزمل آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ دنیا بڑی آگے جا رہی ہے، ترقی کر رہی ہے، ڈیجیٹلائزیشن کی طرف جا رہی ہے، الیکٹرانک ووٹنگ کی طرف جا رہی ہے، لیکن آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ معاملہ کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ قابل عمل نہیں ہے، ٹیمپرنگ بھی ہو سکتی ہے، بڑے سے معاملات ہیں. کچھ علاقے ایسے ہیں پاکستان کے جہاں پر تو بجلی نہیں ہوتی، لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ اتنا زیادہ ہے، تو وہاں پر کس طرح سے ان مشینوں کو انسٹال کیا جائے گا، کس طرح سے ریزلٹ کنڈکٹ کیے جائیں گے؟ آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ ہمارا جو الیکشن کا نظام ہے وہ اگلے کتنے 100 سال تک اسی طریقے سے چلے گا اور ہم نہیں بدلیں گے اپنے نظام کو؟ دیکھیں بیسکلی جو ریسورسز ہیں الیکشن کو کنڈکٹ کرنے کے، مسئلہ کبھی اس کا نہیں رہا. مسئلہ رہا اس نظام کے تحت جو ہے وہ صاف اور شفاف انتخابات ہوتے نہیں ہیں. 1970 کا انتخاب ہوا، اس کے بعد کتنا بڑا ڈیزاسٹر آپ کے سامنے آیا کہ پاور شیئرنگ فارمولا طے نہیں ہو پایا. مجیب صاحب ادھر تو صاحب یہاں آ گئے اور اس کے ملک کو جو ہے وہ دولخت ہونا پڑا. اس کے بعد سے آج تک ایک ان پارٹیزن یا پھر کہنا چاہیے کہ ان کانٹروورشل الیکشن نہیں ہو پایا. تو اب ای وی ایم ہو، پھر ایون آرٹیفیشل انٹیلیجنس بھی کل کو لوگ لے آئیں گے، ہمارے یہاں نہیں آ پائے گی. اور وہ اسی لیے کہ اصل مسئلہ یہ نہیں ہے کہ کس مینز کے تھرو الیکشن ہوتا ہے، اصل مسئلہ اس نظام کا ہے جس میں شفافیت کم ہے. اور ویسے بھی پاکستان کو ایگزسٹینشیل تھریٹس جو ہیں مختلف صوبوں کے اندر، میں پیپلز پارٹی کے ایک سینئر رہنما سے بات کر رہا تھا ایک ہفتہ پہلے، تو وہ مجھے کہہ رہے تھے پاکستان میں اور خیبر پختونخوا میں الیکشن کا تصور نہیں ہوگا. میں نے کہا یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ وہاں پہ جب کیمپیننگ شروع ہوگی تو وہاں پر دہشت گردانہ کارروائیوں کا خطرہ ہے. اسی لیے میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ بلوچستان اور کے پی کے اندر الیکشن ہو ہی نہیں سکتا. میں نے کہا جی ہمیں تو علم نہیں ہے، نہ یہ ڈیبیٹ ہے مین اسٹریم کے اندر. تو اب یہاں تک اس معاملات پہنچ چکے ہیں کہ وہاں پر ناردرن بارڈر میں سیکیورٹی تھریٹ بھی اتنا زیادہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو تاریخ سامنے آ رہی ہے اس تاریخ میں ناردرن بارڈر کے بہت سے شہروں میں شدید سردی اور برف باری ہوتی ہے، وہ بھی ایک چیلنج ہے. تو مجھے تو چیلنجز دکھائی دے رہے ہیں اور اگر اس کو ختم کرنا ہے تو ایک براڈ کنسنسس چاہیے، تمام پارٹیز کو بٹھائیے. اور ایگزیکٹلی مزمل جو آپ بات کریں یہ ڈسکس ہوئی بھی ہے کہ جو پولنگ اسٹیشنز ہیں جن ایریاز کی آپ بات کر رہے ہیں وہاں پر مشکل ہو جائے گا پولنگ کا عمل ہونا. تھینک یو سو مچ مزمل. ہمارے ساتھ کنور دلشاد صاحب اور احمد بلال صاحب صدر پلڈیٹ ہمارے ساتھ تھے اور سارے سیاسی الیکشنز کے حوالے سے گفتگو بھی کر رہے تھے. ابھی پروگرام میں ناظرین یہاں وقت ہوئے بریک کا. اسٹے ود اس. اینڈ ویلکم بیک ٹو دا شو. ناظرین اب کچھ آگے بڑھتے ہیں اور آپ یہ تو مانتے ہی ہیں کہ یہ جو موجودہ دور ہے یہ آئی ٹی کا دور ہے. اس میں پوری دنیا آئی ٹی کے سیکٹر میں بے حد کام کر رہی ہے، بہت ہی اپ ڈیٹڈ انڈسٹری ہو چکی ہے، لاکھوں کروڑوں روپے کمائے جا رہے ہیں. آئی ٹی انڈسٹری کی اسی اہمیت کے پیش نظر نگراں وفاقی وزارت آئی ٹی اینڈ کمیونیکیشن نے ملک میں 5000 مشترکہ ای ورکنگ مراکز کے قیام کا اعلان کر دیا، جو کہ بہت ہی اچھی بات بھی ہے. گزشتہ دنوں میں نگراں وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ٹیلی کمیونیکیشن ڈاکٹر عمر سیف نے یہ بتایا تھا کہ حکومت 5000 مشترکہ ای ورکنگ مراکز کو قائم کرنے جا رہی ہے، جس پر نگراں وزیر خزانہ ڈاکٹر شمشاد اختر سے ملاقات بھی ان کی ہوئی اور انہوں نے کہا کہ یہ مشترکہ ای مراکز کے قیام کے لیے بلا سود قرضے اور فری لینسرز کو بھی سہولیات ملیں گی، جس سے روزگار کے نئے مواقع بھی پیدا ہوں گے اور ان کے اس اقدام سے ملک میں ڈالرز کا بہاؤ بھی تیز ہوگا، آئی ٹی کی ایکسپورٹ کا حجم بھی تیزی سے بڑھے گا. تو ملک میں بڑے پیمانے پر ای ورکنگ مراکز کے قیام سے یقیناً آئی ٹی انڈسٹری سے وابستہ افراد اور فری لینسر اور وہ نوجوان جو کام کرنا چاہتے ہیں ان کو بے حد فائدہ ہوگا. اور ہم امید بھی کر سکتے ہیں کہ یہ مستقبل میں بہتری کی جانب امید کی ایک یہ کرن بھی ہے. اور اب اگر آئی ٹی کے سیکٹر میں اتنا کام ہو رہا ہے اور اس حوالے سے بہت سے مواقع بھی روزگار کے پیدا ہوں گے نوجوانوں کے لیے، ان کو آسان ایک ساتھ پر سہولت کے حساب سے قرض بھی دیا جائے گا، تو اسی پر ہم بات کر لیتے ہیں مزید کہ کس طرح سے ان کو کیٹر کیا جائے گا، کس طرح سے یہ ایک اچھی چیز ہے. ہمیں جوائن کیا ہے پروگرام حسین، آئی ٹی ایکسپرٹ ہیں. ویلکم ٹو دا شو ڈاکٹر صاحب. ابھی جس طرح سے ہم یہ سن رہے ہیں کہ ایک آئی ٹی سیکٹر ہوگا، مشترکہ کاوش ہے یہ حکومت کی جس میں بہت سے مواقع بھی ملیں گے نوجوانوں کو روزگار کے لیے، تو آپ یہ بتائیے کہ آنے والے وقت میں پاکستان کے وہ نوجوان جو بے روزگار ہیں، جن کو پتہ نہیں ہے کہ کام کرنا ہے تو کس طرح کرنا ہے، ملک سے باہر چلے جاتے ہیں، یہاں پر مواقع اس طرح سے نہیں ملتے، تو یہ کتنی اچھی چیز ہے اور اس کو کس طرح سے بہتر کیا جا سکتا ہے اس سیکٹر کو؟ تھینک یو، شکریہ آپ کا بہت بہت. یہ بہت امپورٹنٹ خبر ہے اور یہ اگر اس پہ پیش رفت ہو تو یہ بہت اہم ہوگا پاکستانی آئی ٹی انڈسٹری کے لیے، پروفیشنلز کے لیے، فری لانسرز کے لیے. دیکھیں جب آپ وہ ورکنگ اسپیسز یا جب سینٹرز بناتے ہیں انٹرپرینیورشپ کے لیے، اسٹارٹ اپس کے لیے، فری لانسرز کے لیے، آئی ٹی پروفیشنلز کے لیے، سب سے بڑا فائدہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ جب ان کو یہ شیئرڈ کمیونٹی سینٹرز دیتے ہیں تو پاکستان میں جیسے انرجی کا بھی بحران ہے جس میں بہت دفعہ بجلی الیکٹریسٹی کی وجہ سے
دشواری ہوتی ہے. اسی طرح آپ بہت سارے لوگوں کو مینٹرشپ یا گائیڈنس چاہیے ہوتی ہے, وہ ایک کمیونٹی سینٹر سے مل سکتی ہے. پھر ان سے ایک بہت اچھی میٹنگ کے مواقع ہوتے ہیں جس میں میٹنگ سینٹرز وغیرہ ہوتے ہیں. پھر یہ آپس میں مل کے جب کام کرتے ہیں تو مختلف پروجیکٹس میں ترقی ہوتی ہے. یہ سب منسٹری آف آئی ٹی نے جب انکیوبیشن سینٹرز بنائے پاکستان میں کوئی 5 سال پہلے, نیشنل انکیوبیشن سینٹرز, ان سے بھی یہی اثر ہوا کہ وہ جب سینٹرز پورے پاکستان میں بنے تو کئی ہزار کی تعداد میں اب 1500 سے 1600 نئے بزنسز یا اسٹارٹ اپس آئے, جن میں سے بہت بڑے بڑے نام انہی بزنس سینٹرز کی وجہ سے آئے. تو جب فری لانسرز کو آپ فیسیلیٹیٹ کریں گے, آج اگر ہم $500 ملین کی بات کر رہے ہیں تو وہ جب ہم ٹارگٹ دیکھ رہے ہیں کہ ہمیں $4 بلین پہ جانا ہے, $5 بلین پہ جانا ہے فری لانسرز کے تھرو, تو ہم ایسے ہی جائیں گے جب ان کو مواقع زیادہ دیں گے, ان کے پاس انٹرنیٹ اچھا ہوگا, کوالٹی اچھی ہوگی, مینٹرنگ اچھی ہوگی, مارکیٹس میں رسائی کے لیے کوئی ان کو رہنمائی دے گا, تو ان سب چیزوں سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا اور ظاہر ہے ہماری ایکسپورٹس بڑھے گی. آج 2.5 سے 3.5 بلین کے درمیان ایکسپورٹس ہیں, آئی ٹی کی ایکسپورٹس بہت زیادہ بڑھ سکتی ہیں جب فری لانسر ہمارا ایک گائیڈنس کے ساتھ بڑی مارکیٹ کو ٹیپ کر رہا ہوگا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسی کون سی چیزیں, ایسا کون سا میکنزم ہے جو یہاں پر ایز سچ نہیں ہے فری لانسرز کے لیے؟ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بڑا مشکلات کا شکار ہوتے ہیں, اپنے اکاؤنٹس کو لے کر اکاؤنٹس مینجمنٹ نہیں ہوتی, باہر کے ملکوں میں ان کو اکاؤنٹ کھولنے پڑتے ہیں, یہاں پر کام کرنے کے لیے رہتے پاکستان میں لیکن کمانے کے لیے ان کو اکاؤنٹس باہر کھولنے پڑتے ہیں. تو اس حوالے سے بھی بتائیں کہ کیا اقدامات جو ہے وہ کیے جا سکتے ہیں حکومتی سطح پر؟ جی جیسے منسٹر صاحب نے بھی ابھی مینشن کیا تھا اپنے بیان میں, اور گورنمنٹ بھی چاہ رہی ہے کہ جیسے پیمنٹ گیٹ ویز مختلف دنیا کے, وہ خاص طور پہ پے پیل, اسٹرائپ جو مشہور پیمنٹ گیٹ ویز ہیں, ان کی پاکستان میں آمد. اس کے ساتھ ساتھ جو فری لانسرز ہیں جو جن پلیٹ فارمز کو استعمال کر رہے ہیں ان پلیٹ فارمز پہ اپنے لیے مواقع کیسے بڑھا سکتے ہیں, کیونکہ دیکھیں ٹیکنالوجی پہ کام آپ $5 پر گھنٹے پہ بھی کام کر سکتے ہیں اور $500 پر گھنٹے پہ بھی کام کر سکتے ہیں. جو فری لانسرز اگر 30 لاکھ کے قریب یا 3 ملین نوجوان اس وقت ہمارے وابستہ ہیں فری لانسنگ سے, تو جب ان کا اسکیل بڑھ جائے گا کام کا, جب ان کی یہ سینٹرز بن کے ان کی بہت ساروں کی ریکوائرمنٹ جو انرجی کی پرابلم ہوتی ہے, یعنی پرائسز الیکٹریسٹی وغیرہ کی, مینٹرنگ کی, دوسرے مسائل حل ہوں گے, تو ظاہر ہے اس پہ ڈائریکٹلی ایکسپورٹ سے اثر پڑے گا اور یہ بہتر ہوگا. کل کو یہ فری لانسر ہی سافٹ ویئر ہاؤسز بناتے ہیں اور بڑی کمپنیاں بناتے ہیں, تو یہ مواقع دینا بہت ضروری ہے, یہ کمیونٹی سینٹرز بنانا بہت بہت ضروری ہے. رائٹ سر, تھینک یو سو مچ. اصفر حسین آئی ٹی ایکسپرٹ, ہم کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو مشترکہ مراکز قائم کیے جا رہے ہیں یہ ایک انتہائی اہم اقدام ہے حکومت کا, اور اگر اس میں آگے بڑھتے ہوئے ہم جاتے ہیں تو اس سے آئی ٹی ایکسپورٹ میں بھی بہت زیادہ اضافہ بھی ہوگا, روزگار کے مواقع تو ملیں گے. اب پروگرام میں آگے بڑھتے ہوئے ہم ایک اور انتہائی اہم مسئلے کی بات کرتے ہیں جو عوامی مسئلہ بھی ہے, خاتون خانہ کے ساتھ جڑا بھی ہوا ہے. اب ہم بتا رہے ہیں کہ ابھی تک یہ جو مسئلہ ہے اس کا جانی نقصان بھی ہو رہا ہے ملک میں. سوئی گیس کی قلت ہوتی ہے, لوگوں کو غیر معیاری گیس سلنڈر خریدنے پڑتے ہیں. اب جب غیر معیاری سلنڈرز کا استعمال ہوتا ہے جو تھوڑا سستا ہوتا ہے لیکن انتہائی خطرناک ہوتا ہے, یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ اگر گیس سلنڈرز کو استعمال کرنا ہے تو قریباً 2-3 سال بعد اسے تبدیل بھی کرنا ہے, اس کی مینٹیننس بھی کرنی ہے, اس کا سرٹیفکیٹ بھی لیا جائے اور اس کی پراپر مینٹیننس کا خیال رکھا جائے. لیکن ہوتا یہ ہے کیونکہ عوام مہنگائی سے اتنا پریشان ہوتے ہیں کہ وہ اپنے چند پیسے بچانے کی خاطر غیر معیاری سلنڈر خریدتے ہیں اور اپنی جانیں گنوا دیتے ہیں, جو کسی بھی صورت فائدے کا سودا نہیں ہے. اب ایک ایسا ہی حادثہ گزشتہ دنوں ہم نے دیکھا سکھر میں پیش آیا, جس میں بس ٹرمینل کے قریب LPG کی دکان پر سلنڈر پھٹا اور اس کے نتیجے میں 6 افراد اپنی جان سے گئے. تو ناظرین, یہ سکھر ٹرمینل کا واقعہ نہ کوئی پہلا واقعہ ہے نہ آخری ہے, لیکن بن سکتا ہے کیونکہ ہمارے یہاں پر ناقص سلنڈر کے استعمال کی وجہ سے متعدد افراد اب تک اپنی جانیں بھی گنوا بیٹھے ہیں. تو ہماری بھی انڈیویجولی یہ ذمہ داری ہے کہ اگر اپنے گھروں میں ہم گیس سلنڈر یوز کرتے ہیں تو وہ بہت ہی اچھے ہوں, ان کے مینٹیننس بہتر ہو, سستے نہ ہوں, معیاری سلنڈرز استعمال کریں. گاڑیوں میں یا دکانوں میں بھی جو ہم سلنڈر یوز کرتے ہیں ان کے معیار پر کسی صورت سمجھوتا نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ پھر سٹیک پر ہماری جان ہوتی ہے. لیکن اگر ان چیزوں کا خیال نہیں رکھتا وہ دکاندار جو سلنڈر بیچ رہا ہے یا وہ بندہ جو سلنڈر خرید رہا ہے, تو یہ ذمہ داری دونوں پر عائد ہوتی ہے. حکومت اگر کریک ڈاؤن کرتی ہے, اگر پابند کرتی ہے دکانداروں کو کہ وہ صرف اور صرف اپنی دکانوں پر معیاری سلنڈرز رکھیں گے, ٹرانسپورٹرز کو باؤنڈ کرتی ہے کہ وہ اپنی گاڑیوں کے اندر صرف معیاری سلنڈرز کا استعمال کریں گے, تو ہی ہم اس پر قابو پا سکتے ہیں. لیکن اگر جس طرح سے ابھی جس سلسلہ جو چل پڑا ہے کہ گاڑیوں میں, اور اس کے ساتھ ساتھ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جیسے فیول پرائسز بڑھی ہیں,
पेट्रोल की कीमतें बढ़ी हैं तो मोटरसाइकिल वालों ने भी सिलेंडर यूज़ करना शुरू कर दिए, वो भी एलपीजी का इस्तेमाल करते हैं। तो ये भी बड़ा ख़तरनाक कि एक ट्रेंड सेट हो गया है कि मोटरसाइकिल पर अगर एलपीजी सिलेंडर यूज़ हो रहा है तो आप समझ ही सकते हैं कि वो कितना ख़तरनाक हो सकता है। तो इस पर काबू हमने खुद भी पाना है, अपने आप को भी सेव करना है, अपने इर्द गिर्द के माहौल को भी सेव करना है, और उसी सूरत में कर सकते हैं हम एक मयारी सिलेंडर का इस्तेमाल करेंगे। इस सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए प्रोग्राम में अभी हमें ज्वाइन किया है चेयरमैन एलपीजी इरफान खोखर साहब ने। बहुत शुक्रिया इरफान साहब आपके वक्त का। ये एक बड़ा अहम मसला बनता जा रहा है और बहुत बढ़ता भी जा रहा है कि गैर मयारी सिलेंडर्स यूज़ होते हैं, ट्रांसपोर्टर्स भी यूज़ करते हैं उनको, घरों में भी हम देखते हैं, दुकानों पे भी देखते हैं, छाबड़ी वालों को भी देखते हैं। लेकिन आप ये बताएं कि ये कितना ख़तरनाक है और इस पर किस तरह से हम काबू पा सकते हैं, किस तरह से इसको बेहतर कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जी बोल टीवी का। ये तो हर घर की देखें जी सिलेंडर जरूरत बन चुका है जी। म्यारी सिलेंडर बिल्कुल खतरनाक नहीं है। जो म्यारी है ओगरा के अप्रूव करदा कारखानों से बने हुए, आप चाहे उसको 10 मंजिल से गिरा दें या आग के अंदर कुछ चढ़ दे, म्यारी सिलेंडर कभी ब्लास्ट नहीं हो सकता। उसकी लाइफ टाइम गारंटी है। 5 साल के बाद कंपनी की जिम्मेदारी होती है कि उसको दोबारा से रिफर्बिश करना होता है। लेकिन अफसोस की बात, यहाँ पे अदारे सोए हुए हैं और यहाँ पे गैर मेरी सिलेंडर की जगह गैर मेरी गैस मिल रही है। आपको जो 3000 का गैस है वो आपको बड़े मुश्किल से 700-800 की मिलती, 2-2.5 हजार का आपको पानी मिलता है। यहाँ पे अदारों को जगाने की जरूरत है। आप देखें सक्खर में 9 से 10 जाने गई एक दिन में, लसबेला में दिसंबर में 26 जाने गई। बात ये कि ये गैर मेरी सिलेंडर और उसके बाद CO2 उसमें मिक्स की जा रही है। जब CO2 मिक्स करते हैं उसका प्रेशर 1200 PSI है। एलपीजी का प्रेशर जो है मैक्सिमम 90 से 125 PSI होता है। ये लोग जो बहुत बांट रहे हैं, गुजरांवाला में 400 से ज्यादा कारखाने जो बंद नहीं कर पा रहे, अथॉरिटी ओगरा या बाकी इदारे इनको काम करना चाहिए। चेयरमैन ओगरा वहां तशरीफ ले गए, बड़ी मेहरबानी, लेकिन मेरी गुजारिश होगी कि वहां पे एक पूरा गुजरांवाला में गैर मेरी सिलेंडर बनाने का बहुत बड़ा सिस्टम लगा हुआ है। 450 कारखाना काम कर रहा है जो मौत के खिलौने बना के लाहौर में शाला मार्केट में बेचते हैं, गोदामों के गोदाम होने पड़े। जो इरफान साहब आप हमें बता रहे हैं ये हुकूमती एहलकारों की नज़र में भी यकीनी तौर पर होंगी। अब ये जो काम गैर मयारी सिलेंडर्स को बनाने का हो रहा है वो तो अपनी जगह, अगर उनको बंद नहीं किया जा रहा तो अभी हम जो मैसेज दे रहे हैं वो एक पब्लिक अवेयरनेस का मैसेज है। तो लोगों के लिए सिर्फ इतना बता दीजिए कि उनको अगर सिलेंडर खरीदना है तो कौन सी चीज़ों का ख्याल उनको रखना है। कीमतें तो हैं ही ज़्यादा, लेकिन इतना बड़ा फ़र्क होता नहीं है मयारी और गैर मयारी सिलेंडर में। तो आप ये बता दें कि बस चीज़ें कौन सी चेक करनी है सिलेंडर लेने से पहले, लगाने से पहले। मेरी सार्फिन से ये गुजारिश है कि जब वो सिलेंडर खरीदे सबसे पहले एलपीजी के मजाज डिस्ट्रीब्यूटर जो ओगरा के डिस्ट्रीब्यूटर है उनसे वो सिलेंडर खरीदें। और जब सिलेंडर खरीदें उनसे ओगरा के अप्रूव करदा कारखानों के बने हुए सिलेंडर और के साथ उसकी टेस्टिंग रिपोर्ट होती है, वो रिपोर्ट की फोटोकॉपी जरूर, उसकी स्टैम्प करदा सर्टिफिकेट जरूर हासिल करें। अच्छा। वो हासिल करने के बाद आपको उसकी लाइफ टाइम गारंटी मिलेगी और वो सिक्योरिटी पे सिलेंडर मिलेगा। बाकी ये जगह जगह हार्डवेयर शॉप पे जो सिलेंडर सेल किए जा रहे हैं चमकते हुए सिलेंडर जो जगह जगह आपको नजर आ रहे हैं हार्डवेयर दुकानों, वो बिल्कुल गैर कानूनी है। तमाम के तमाम सिलेंडर 100% गैर मेरी हैं, वो बिल्कुल से इज्तनाब करें। सिलेंडर से आपको सस्ता जरूर मिलता है लेकिन जान से कीमती कोई चीज नहीं है। आप मेरी सिलेंडर खरीदें और एलपीजी के जो डिस्ट्रीब्यूटर ऑथराइज है उनसे खरीदें और उनसे ओगरा की रसीद जो कारखाने बने हुए हैं और ओगरा की थर्ड पार्टी की रसीद लाजमी हासिल करें। नंबर 1। तो ये चीजें जो हैं ये सिलेंडर खरीदते हुए हमें देखनी है। सर आखिर में आपसे ये भी हम जानना चाहते हैं कि एक तो ये सिलेंडर बहुत महंगे हैं मयारी सिलेंडर, दूसरी जानिब अगर हम बात करते हैं खुद एलपीजी की तो आपने वो भी बताया कि 2 कैटेगरीज हैं, एक मयारी और एक गैर मयारी है। अब जबकि रूस भी पाकिस्तान को दे रहा है एलपीजी, बताया जा रहा है कि 1000 मैट्रिक टन एलपीजी गैस की खेप जो है वो पाकिस्तान को मौसूल हुई है। तो अब ये कुछ कीमतों में कमी भी आएगी, आवाम को यहाँ भी कुछ रिलीफ मिलेगा क्योंकि अब आगे आने वाली हैं सर्दियाँ, गैस की वैसे किल्लत उधर नहीं, तो आवाम जाए कहाँ, उसको तो एलपीजी यूज करनी है फिर। जी बिल्कुल, गैस सस्ती मिलनी चाहिए और बहुत से कंट्री से गैस आनी चाहिए। यहाँ पे एनर्जी क्राइसिस बहुत बड़ा है और मैं जिस तरह आप मेरी गैस की बात करी है, जो टर्मिनल पे गैस आती है उसके पर तमाम दोनों टर्मिनल पर लैब्स लगी हुई हैं, वो टेस्ट होके एलपीजी जो है वो आती है, फिर वो वेसल बर्थ होता है, फिर मार्केट में आती है। इस तरह अब जो बॉर्डर से एलपीजी आ रही है वहां पे कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है, वो वैसे ही गैस आ रही है, वो पानी आ रहा है या उसका कच्चा तेल आ रहा है, कंसंट्रेशन जानलेवा जो गैस है जो
वहाँ पे कैंसर फ्लेवर गैस जो आ रही है, ये बड़ी खतरनाक, इसको बंद होना चाहिए। तमाम बॉर्डर्स के ऊपर जहाँ से एलपीजी आ रही वहाँ पे एलपीजी लैब लगनी चाहिए। अच्छा। एलपीजी लैब के बाद देखें, मेरी ओगरा से मीटिंग हुई थी, मैं चेयरमैन ओगरा और मेंबर गैस और बाकी तमाम सरपंच असलम साहब को, और मैं यहाँ दहानी कराना चाहता हूँ, उन्होंने हमारे से वादा किया था कि मोबाइल लैब काम करेंगी। अच्छा। लैब जाया करेंगी, वो रास्ते में बोजर को चेक करेंगी, अगर वो गैस ठीक नहीं होगी हम वो बोजर जब्त कर देंगे। जनाब चेयरमैन ओगरा और बाकी मेंबर गैस जैनुल आबदीन साहब, आपने मेरे से वादा किया था कि मोबाइल लैब काम करेंगी, कोई अभी तक लैब नहीं गई, कोई अभी तक किसी जगह किसी बॉर्डर पे लैब नहीं लगी। ये कई साल गुजर गए मुझे ये चिको पगार करते हुए, ना तो गैर मेरे सिलेंडर बंद हो चुके। मेरी गुजारिश है कि गैर मेरे सिलेंडर के ऊपर और गैर मेरी गैस के ऊपर पाबंदी लगनी चाहिए। बिल्कुल ठीक है, थैंक यू सो मच। इरफान खोकर, सदर एलपीजी एसोसिएशन हमारे साथ थे, और उनका भी जब आप गैस खरीदते हैं या फिर आप सिलेंडर खरीदते हैं तो आपको इन चीज़ों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि स्टेक पर आप खुद होते हैं, आपके बच्चे होते हैं, आपके घर वाले होते हैं, आपकी अपनी जान होती है। प्रोग्राम के आखिर में हम बात करते हैं आई इन्फेक्शन, जो बहुत ज़्यादा बड़ा भी था, और उसके साथ साथ हमने देखा था कि आंखों की एक और मसला जो है वो बहुत ज़्यादा पंजाब में देखा। वेस्टर्न इंजेक्शन के हवाले से जो एक स्कैंडल सामने आया था, उसके अंदर अभी तक कितने अफराद हैं जो मुतासिर हुए हैं और उनकी क्या हालत है, क्योंकि महकमा सेहत पंजाब ने कहा था कि उनका इलाज मुआलजा भी खुद वो अपनी खर्चे पर करेंगे। अभी तक हम देख लेते हैं कि मुल्तान से यहाँ पर क्या सिचुएशन है। ब्यूरो चीफ मुल्तान ताहिर खान हमें ज्वाइन कर चुके हैं प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया ताहिर साहब आपके वक्त का। अभी जो वेस्टर्न इंजेक्शन से मुतासर अफराद हैं, मजमूई तौर पर उनकी तादाद कितनी है, कैसे उनका इलाज मुआलजा हो रहा है, क्या कहना है निश्तर अस्पताल के हेड का इस हवाले से? जी बिल्कुल, इस वक्त वेस्टर्न नामी जो इंजेक्शन है उससे मुल्तान रीजन में जो 21 से ज़ायद केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं, जो 21 से ज़ायद अफराद हैं उनकी बिनाई से वो महरूम हो चुके हैं। जबकि एक जो स्वेयर केस हमारी आज देखने में आया वो ये था कि उस शख्स की आँख ना सिर्फ बिनाई मुतासिर हुई है बल्कि उसकी आँख की साख्त भी मुतासिर हो चुकी है। उनको मसनूई आँख लगानी पड़ेगी इस इंजेक्शन से। इस कदर शिद्दत से जो है ये इन्फेक्शन हो रहा है। CEO हेल्थ के मुताबिक जो 21 अफराद हैं, इनके इलाज के लिए गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से तमाम तर जो सहूलियात हैं मुफ्त फराहम की जा रही हैं। मगर इसके साथ साथ 2 अफराद के खिलाफ FIR भी दर्ज करवाई जा चुकी हैं। ये वो 2 अफराद हैं जो मिडल मैन है का किरदार अदा कर रहे थे, जो कि निजी लेबॉर्ट्री को ये इंजेक्शन सप्लाई कर रहे थे, और उसके बाद इस सप्लाई की जो कैपेसिटी है। अपडेट कर रहे थे आप हमें। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त भी अपने इख्तिताम को पहुंचता है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह कल आपसे फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।